Alaikum rahmatullahi wa barakatuhu. My name is Dr. Zainab Aroop and I am physiotherapist. आज जो मेरा आपके साथ लेक्चर है वो है सूरतुल तौबा की आयत नंबर 113 से लेकर आयत नंबर 116 तक। आज का लेक्चर बहुत ही खूबसूरत है। उसमें हम पढ़ेंगे कि मुशरिकीन के लिए हमें दुआ नहीं करना चाहिए, ये जायज़ नहीं है हमारे लिए। और हत्ता कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने वालिद मोहतरम के लिए दुआ की थी और फिर अल्लाह ने कहा था कि आज के दिन आपकी दुआ क्या कबूल होगी या नहीं। इसके बारे में हम पढ़ेंगे कि हशर के दिन भी उनकी क्या वो दुआ कबूल अपने वालिद के लिए हुई थी। और बड़ा ही खूबसूरत वाक़या, एक छोटा सा हदीस से साबित होगा ये वाक़या। तो स्टार्ट करते हैं। नहमदहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। स्टार्ट करते हैं आयत नंबर 113 से। और नबी और ईमान वालों को लायक नहीं कि वो मुशरिकों की बख्शिश चाहें अगरचे वो रिश्तेदार हों, जबकि इन्हें खुल चुका है कि वो दोस्त ही हैं। यहाँ पे इस आयत में 113 में फरमाया जा रहा है कि मुशरिकीन के लिए ये जायज़ ही नहीं है कि वो इनके लिए दुआ करें, गैर मुस्लिम के लिए दुआ करें, गैर मुस्लिम के लिए क्या नाम है, इनके लिए बख्शिश की दुआएं मांगें। क्योंकि हम इनकी ज़िंदगी में हदायत की दुआ कर सकते हैं, लेकिन इनके मरने के बाद इनका खात्मा मौत कुफर पे हुआ है, तो ऐसे लोगों को हम बख्शिश की दुआ नहीं दे सकते और ये जायज़ ही नहीं है। और क्या नाम है, हम किसी को ये भी नहीं कह सकते, अगर कोई बहुत बड़ा गुनाहगार है तो हम ये भी नहीं कह सकते कि तुम जन्नती हो या तुम जहन्नमी हो, क्योंकि जन्नती जो है वो ये सब अल्लाह की दा जानती है। हाँ, हम ये ज़रूर कह सकते हैं, हमारे कहने का तरीका आमतौर पर होता है, हमारा कोई वो तो जब हम कहते हैं कि यार वो जन्नती ही होगा, उसका ऐसा हुआ, तो इसका एक मतलब किसी को पेट नहीं हम कह सकते कि जन्नती है जहन्नमी, ये सब अल्लाह ही जानता है। सवाए वो 10 सहाबा का जिनको अल्लाह ताला ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के थ्रू उनको बशारत दी थी कि वो जन्नती हैं, बाकी सबको हम ये कह सकते हैं कि उम्मीद है कि वो जन्नत में जाएगा। और इसके अलावा हम इब्राहीम इस्लाम ने अपने वालिद को एक जुमला कहा था, जब वो वो मुशरिक थे, उनके वालिद उनको छोड़ कर जाने लगे थे, तो उन्होंने एक जुमला कहा था, कुरान पाक में वो है और उसका तर्जुमा क्या है कि उसने कहा कि मैं तुम पर सलामती हो और मैं तुम्हारे लिए अपने रब से बख्शिश मांगूंगा, अनकरीब मैं तुम्हारे लिए अपने रब से बख्शिश मांगूंगा और बेशक वो मुझ पर बहुत मेहरबान है। तो मतलब जब ये आयत क्या नाम है आपसे हज़रत इब्राहीम इस्लाम ने जब अपने वालिद मोहतरम से वादा किया था कि मैं तुम्हारे लिए बख्शिश मांगूंगा और तुम पर सलामती हो, तो फिर वो हज़रत इब्राहीम इस्लाम अब बहुत देर तक अपने वालिद मोहतरम के लिए बख्शिश की दुआ करते थे। जब ये आयत आई, ये आयत बाद में आई, तो जब उनको ये पता लगा था कि ये तो नबी वसल्लम के दौर में आयत आई थी ना, उनको फरिश्तों ने वही के थ्रू बताया था। और फिर जब उन्हें पता लगा कि ये अल्लाह का दुश्मन है और जो कुफर करते पे मौत हो, तो फिर उन्होंने इनके लिए दुआ मांगना बंद कर दी थी। और हदीस से रवायत है कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम क़यामत के दिन अपने वालिद आज़र से इस हालत में मिलेंगे कि उसका चेहरा गमो फिक्र से स्याह होगा और गर्दो गुबार से आलूद होगा। और फिर हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम फरमाएंगे कि क्या मैं तुम्हें दुनिया में नहीं कहता था कि ये तालीम अल्लाह की तरफ से है और मैं तुम्हें दुनिया में नहीं समझाता था। तो वो कहेंगे कि मैं क्या नाम है और तुमने नाफरमानी की, तो वो कहेगा कि मैं तुम्हारी आज के दिन तुम्हारी नाफरमानी नहीं करूंगा, मतलब खुदारा मेरी बख्शिश करो और अल्लाह से मेरी निजात दिलवाओ। तो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के आगे क्या नाम है, ये हदीस का मफहूम था कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के सामने फिर अर्ज रसा होंगे और कहेंगे कि ए अल्लाह, तूने मुझसे वादा किया था कि तुम जिस दिन दोबारा लोगों को उठाया जाएगा, मतलब हशर का दिन होगा, तो तुम मुझे ज़लीलो रुस्वा ना करेगा। तो मेरा वालिद ज़लीलो रुस्वा हो रहा है, तो इससे बड़ी रुस्वाई क्या है कि वो तुम्हारी रहमत से दूर है, इस कदर दूर है। तो अल्लाह फरमाएगा कि ए इब्राहीम अलैहिस्सलाम, अब तुम्हारे बाप के हक में आज मगफरत की दुआ कबूल ना की जाएगी, और क्योंकि वो काफिर की हालत में मरा और मैंने जन्नत को काफिरों पर हराम किया है। हाँ, और तुम अपने पाँव की तरफ देखो नीचे, और नीचे देखो, तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम नीचे देखेंगे तो उनका बाप बिच्छू की शक्ल का हो जाएगा और वो गोबर और मट्टी और गोबर में लथड़ा होगा और फिर उसको उसके पाँव से पकड़ के फरिश्ते जहन्नम में फेंक देंगे।
تو مطلب یہ واقعہ سنانے کا یہ تھا کہ ہم جو کفر پہ جس کی مر گیا پھر اس کی بخشش نہیں، اور پھر چاہے وہ رسول ہی کیوں نہ ہو وہ ان کے لیے بخشش کی آخری دن بھی درخواست کرے، لیکن جو کفر کی حالت میں مرا اس کے لیے بخشش نہیں ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے۔ طالب کے بارے میں دعا کیا کرتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم، لیکن ان کا خاتمہ کفر پہ ہوا تھا، تو اس لیے کیا نام ہے صحابہ کرام پوچھے تھے کہ وہ تو آپ کتنی مدد کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں دعا چھوڑ دی تھی نا جب ان کو یہ آیت پتہ لگی، تو صحابہ کرام کہتے تھے وہ تو آپ کتنی مدد کرتے تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں گے کہ ان کا عذاب ہلکا کر دیا جائے گا اس کی وجہ سے، لیکن ان کا عذاب وہ جنت کے مطلب نچلے درجے سے اوپر والے درجے میں آ جائیں گے، لیکن ان پہ عذاب ختم نہیں ہوگا۔ اور آگے چلتے ہیں اگلی آیت پہ۔ اور ابراہیم کا اپنے بیٹے کی بخشش چاہنا وہ تو نہ تھا مگر اپنے باپ کی بخشش چاہنا وہ تو نہ تھا مگر ایک وعدے کے سبب جو اس نے کر چکا تھا۔ مطلب حضرت ابراہیم جو دعا کرتے تھے ان کی بخشش تھی، وہ مینلی ان کی دعا تھی کہ جب پہلی دفعہ اس نے جاتے ہوئے انہوں نے کہا تھا کہ میں تم پر سلامتی ہوں، ان قریب میں تمہاری بخشش کی دعا تمہارے لیے بخشش کی دعا کروں گا، اور بے شک اللہ مجھ پر مہربان ہے۔ تو جب وہ یہ کہہ کے گئے تھے تو اسی بات پہ انہوں نے لاج رکھتے ہوئے ان کے لیے ہمیشہ اپنے عہد کی وجہ سے ان کی بخشش کرتے تھے، لیکن پھر جب حضرت ابراہیم کھل گیا کہ وہ اللہ کا دشمن ہے، کہ مطلب کون ان کا باپ اللہ کا دشمن ہے، اسے انہوں نے لا تعلق ہو گیا، اور بے شک ابراہیم آہیں کرنے والے اور متحمل تھے، مطلب بہت ہی زیادہ غصے اور غم کو قابو پانے والے انسان تھے۔ اور اگلی آیت نمبر 115، اور اللہ کی شان نہیں کہ کسی قوم کو ہدایت دے کر گمراہ فرمائے جب تک کہ انہیں صاف نہ بتا دے کہ کس چیز پر انہیں بچنا ہے، بے شک اللہ سب کچھ چاہنے والا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگر ہدایت دی ہے تو ہمیں اللہ تعالیٰ دوبارہ گمراہ نہیں کرا، بلکہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہماری حدود بتا دیتا ہے، اور یہ تم نے اس حدود سے باہر نہیں جانا، اگر ہم اس حدود کو توڑیں گے تو ہم خود نقصان دہ ہوں گے، ہماری پکڑ خود ہوگی، اور اگر ہم ہدایت پر رہیں گے تو ہمیں جنت ملے گی، لیکن اگر ہم کیا نام ہے ہم شرک میں ہماری موت ہوگی نعوذ باللہ، تو ہمیں جہنم ملے گی۔ تو اللہ تعالیٰ معاف کرے، اللہ تعالیٰ بہت ہی مددگار اور ولی ہے، اللہ تعالیٰ بہت رحمت کرنے والا ہے، لیکن اللہ تعالیٰ کسی کو جان بوجھ کے گمراہ نہیں کرتا، اللہ تعالیٰ کسی پر ظلم نہیں کرتا، لیکن اللہ تعالیٰ اس انسان کو مہلت ضرور دیتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو پہلے اس کی حدود بتا دیتا ہے، لیکن جب انسان اپنی ان اللہ کے بنائے اصولوں کو توڑتا جاتا ہے پھر اللہ تعالیٰ اس سے ناراض ہو کے اس کو پھر سزا دے سکتا ہے۔ تو بے شک اللہ ہی ہے، آیت نمبر 116 پڑھ رہی ہوں کہ بے شک اللہ ہی کے لیے آسمان اور زمین کی سلطنت ہے، جلاتا ہے اور مارتا ہے، اور اللہ کے سوا نہ تمہارے لیے کوئی ولی اور نہ کوئی مددگار ہے۔ اللہ ہی کے لیے، اللہ نے سب کچھ بنایا، اللہ کے لیے سب کچھ ہے، وہ چاہے تو ہمیں دے، وہ چاہے تو ہمیں نہ دے، وہ چاہے تو ہمیں زندہ کر دے، وہ چاہے تو ہمیں مار دے، وہ سب اللہ کے ہاتھ میں ہے، وہ چاہے تو ہمیں کیا نام ہے جہنم دے، وہ چاہے تو ہمیں جنت کی خوبصورت وادیاں دے دیں، ہمیں بس اللہ کی رحمت کے لیے، اللہ کی رضا کے لیے کوشش کرتے رہنا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ بے شک بہت مددگار ہے اور بہت رحمت کرنے والا ہے، اور تمہیں اللہ کے پاس ہی لوٹ کر جانا ہے، تو اسی دن کی تیاری کرو۔ آمین، جزاک اللہ۔